اور یہی موضوع گفتگو میرا عنوان تقریر ہے اور وہ ہے تعلیم اور عورت۔ معزز سامعین، حدیث میں فرمان ہے علم حاصل کرنا مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے، کیونکہ علم وہ ہے جس نے سلیمان کو بادشاہ بنایا، علم وہ شے ہے جس نے جناب یوسف علیہ السلام کو مصر کی جیل سے نکال کر مصر کے تخت پر بٹھایا، علم وہ چیز ہے جو انسان کو شعور انسانیت عطا کرتا ہے،
सोचें भी बदली। बारिश के पहले कतरे की तरह चंद ख्वातीनों ने साबित कर दिखाया कि तालीम याफ्ता औरत ख्वातीन हो तो मुआशरे को मोहम्मद अली जिन्हा और डॉक्टर अब्दुल कदीर खान देती हैं, सियासतदां हो तो मोहतरमा फातिमा जिन्हा और बेनज़ीर भुट्टो बनती हैं, सिपह सालार हो तो चांद बीबी और रज़िया सुल्ताना जो अपने फौजी चालों से बड़े बड़े लश्करों को उल्टे पांव भागने पर मजबूर कर देती हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, इसीलिए तो नेपोलियन ने भी कहा था, तुम मुझे पढ़ी लिखी माएँ दो, मैं तुम्हें एक बेहतरीन कौम दूंगा। तो आइए, क्योंकि हर एक इंसान के पीछे तालीम याफ्ता माँ का ही हाथ होता है, तो आइए अहद करें कि अपने